अत्तलाक़ु मर्रतान, तलाक दो मर्तबा है, यानी तलाक की कार्रवाई अल्लाह ताला फरमाते हैं ये दो मर्तबा होगा। ये एक ही हाल में कोई 10 तलाकें भी डालें, 20 तलाकें भी डाल ले तो ये एक मर्रा हो गया। अत्तलाक़ु मर्रतान, तलाक की कार्रवाई दो मर्तबा है। ये मर्रतान का लफ्ज फुक़हाए अहनाफ जो है उनके एतराफ के मुताबिक ये फासला और वक्फ का मुतकाजी है। एक मर्रा और दूसरे मर्रा के दरमियान इसका मादा ही चूंकि मर्रा है, मर्रा माना गुजर जाना। कुरान करीम ने वक़ज़ैना इला बनी इसराईल फिल किताब लतुफ़सिदुन्न फिल अर्द मर्रतैन वलतअलुन्न उलुव्वन कबीरा। फिर यहां अल्लाह ताला ने फ़इज़ा जाअ वअदु ऊलाहुमा, यहां अल्लाह ताला ने फरमाया कि बनी इसराइल तुम लोग दो मर्तबा फसाद फिल अर्द के मुर्तकिब होंगे, दो मर्तबा। अब देखो फ़इज़ा जाअ वअदु ऊलाहुमा, जब पहले फसाद का मर्तबा आया तो ये 599 क़ब्ल अल मसीह था, 599 क़ब्ल अल मसीह। और ये दूसरी मर्तबा फलम्मा जाअ वअदुल आखिरा, जब दूसरी मर्तबा आया तो ये सन 70 ईस्वी में आया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 500 साल पहले। लिहाजा एक मर्रा और दूसरे मर्रा के दरमियान 660 साल का फासला है। इससे मर्रा की तारीफ बराए करम कुरान की तरफ नजरें डालो, मुसलमानों दीगर किताबों को कुरान के ऊपर न छड़ाओ। यहां देखो सूरत बनी इसराइल के अंदर एक मर्रा और दूसरी मर्रा के दरमियान 660 साल का फासला है। पहली मर्तबा हमला बाइबल के बादशाह मनुकद नजर जो बुख्त नसर थे उन्होंने किया। दूसरा हमला रूमियों ने किया था जिसका लीडर टेटस था। ये आप लोग मौलाना अबुल कलाम आजाद की तफसीर तर्जमानुल कुरान जिल्द 2 सफ़ा नंबर 346 पर देख सकते हैं। इसी तरह मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने फरमाया वलक़द मनन्ना अलैका मर्रतन उखरा, यहां भी मर्रा है, दूसरी मर्तबा भी दोनों मर्रों के दरमियान 40 साल का वक्फा है। आयत में ये जो फिक्र अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाए हैं ये सूरतन खबर के हैं, मगर हकीकतन इसमें अमर होता है। अल्लाह ताला खबर की सीगों से अहकामात और अवामिर अता करता है। इस तरह कि अल्लाह ताला ने फरमाया वल मुतल्लक़ातु यतरब्बस्न बिअन्फुसिहिन्न सलासत क़ुरू, ये है खबर, लेकिन इसका माना यह है कि तुमने 3 माहवारियों तक सब्र करना होगा। वल वालिदातु युरज़िअन औलादहुन्न हौलैन कामिलैन, यहां भी खबर है, लेकिन हकीकतन अमर है कि तुमने 2 साल तक उनको दूध देने होंगे। फतहरीरु रक़बतिन मुअमिनतिन, ये भी खबर है, लेकिन मानन और हकीकतन ये अमर है। 2 बातें हो गई। पहले कि अत्तलाक़ु मर्रतान, एक मर्रा और दूसरे मर्रा के दरमियान वक्फा होता है। आप बगैर वक्फे के 1000 तलाक़ें डाले तो ये एक मर्रा हो गया। इसमें आप कोई ये नहीं कह सकते कि भाई तुमने 2 तलाक़ें दी, 3 दी, 4 दी। ये फुक़हा, ये अहनाफ ने जो इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह के बाद जो गुजरे हैं, ये उन लोगों की पारसी मिजाज है, बुखारा और समरकंदी मिजाज है। कुरान का मिजाज जिस तरह की सूरत बनी इसराइल में एक मर्रा व दूसरे मर्रा के दरमियान 660 साल का फासला है, फिर दूसरी मर्रा और मर्रा के दरमियान 40 साल का वक्फा है। और फिर दूसरी बात मैंने ये अर्ज की कि कुरान की कुछ बातें सूरतन खबर होती हैं मगर हकीकतन अमर होती हैं। अब तीसरी बात एक और अर्ज करूं कि एक इद्दत के अंदर सिर्फ एक तलाक होती है। एक इद्दत एक ही तलाक का मुतहम्मिल होता है। कोई कर ही नहीं सकता कि एक के अंदर कई तलाक डाल दें। चूंकि कुरान करीम ने सूरत तलाक
آیت نمبر 99 میں فرمایا یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوہن لعدتہن واحصوا العدۃ، تم جب طلاق عورتوں کو دیتے ہو تو عدت کے وقت میں طلاق دو۔ لعدتہن میں لام جو ہے یہ وقت کے لیے، حین عدتہن۔ اس کی میں ایک مثال دوں، قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا ہے اقم الصلاۃ لدلوک الشمس۔ اب اقم الصلاۃ لدلوک الشمس میں بھی لام آیا ہے۔ اے نبی آپ آفتاب کے ہر انتقال کے وقت ایک نماز قائم کریں۔ اب جب ایک مرتبہ ایک انتقال آ جاتا ہے زوال کے وقت، جب درمیانی آسمان سے سورج ڈھل جاتا ہے، یہ ایک دلوک اور ایک انتقال ہوتا ہے، تو اس وقت ایک نماز ہوتی ہے ظہر کی۔ پھر جب دوسرا انتقال ہوتا ہے تو پھر ایک نماز ہوتی ہے عصر کی۔ پھر جب تیسرا انتقال ہوتا ہے غروب کی طرف تو پھر ایک نماز ہوتی ہے مغرب کی۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک انتقال میں دو نمازیں ہوں۔ اسی طرح لعدتہن میں بھی لام وقت کی لیا ہے، حین عدتہن، لہٰذا ایک عدت کے اندر ایک طلاق ممکن ہے۔ اس طرح طلاق عدت پر صرف ایک جو 3 ماہ ہے، ایک عدت کے اندر ایک طلاق ہوگی۔ یہ نہیں کہ ہر طہر میں طلاق ہوگی، یہ بھی پارسیوں کا طریقہ ہے، قرآن نے ایسا کچھ نہیں فرمایا۔ قرآن کریم نے ایک عدت جو 3 ماہ یا 3 ماہواریاں یا ایک اولاد کی پیدائش، جس طرح سے بھی عدت ہو، اس میں صرف ایک طلاق ممکن ہے۔ سورۃ النساء کے طلاق 2 مرتبہ اور سورۃ طلاق نے ایک طلاق کی وقت ایک عدت ہے۔ یہ مطلق طلاق کا حکم تھا۔ اگر کوئی اپنی بیوی کو ایک طلاق مطلق طلاق دیتا ہے۔ اب ذرا آیت کی طرف آتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کہ آیت کا ترجمہ کروں، ایک بار یہ یاد رکھے کہ طلاق کا طریقہ کار کیا ہے قرآن کی۔ یہ تو مسلمانوں کو جو طریقہ سکھایا گیا، فلان روایت میں آیا ہے، فقیہ نے لکھا ہے، امام ابو حنیفہ نے لکھا ہے، بخارا والوں نے لکھا ہے، سمرقند والوں نے لکھا ہے، فلان تاریخ میں آیا ہے، ابن عباس کی روایت میں ایسا آیا ہے، مجاہد کی روایت میں ایسا آیا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ضعیف روایات باندھنا اور من گڑت روایات ان کے ذمہ لگانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھوٹ کا کتنا بڑا گناہ ہے کہ ان پر لوگ جھوٹ باندھے یا افترا کریں۔